अस्सलाम वालेकुम। होपफुली मेरी आवाज़ आपको आ रही होगी। और जो भी पेशेंट मेरे यहाँ पर मुझको देख रहे हैं और सुन रहे हैं, आज का टॉपिक आपको पता ही है कि हमने ये सेशन लाइव रखा है, क्योंकि सारे पेशेंट्स को बुला के एक साथ लाइव जाना एक फिज़िकल उसके साथ ज़रा मुश्किल होता है। तो ये जो पेशेंट हमारे यहाँ पर हैं वो सब लाइव इस प्रोग्राम को सुन लेंगे और गाइडेंस ले लेंगे। उसके बाद जो है वो आप लोग जो है वो बाद में भी इसको रिकॉर्डिंग इसकी सुन सकते हैं। आज का जो टॉपिक है, जैसे कि पिछले एक महीने से आप लोगों से ये डिस्कशन हो रही थी कि आप लोगों ने जो है रोज़ा कैसे रखना है। अच्छा, जो पेशेंट क्वेश्चन पूछना चाहें वो भी लाइव आके क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ठीक है। अब आप सब मुझे जानते हैं, मेरा नाम डॉक्टर आमिर कमाल है। मैं माहा मेडिकल एंड डायबिटिक सेंटर से आपसे मुखातिब हूँ। डायबिटिक पेशेंट रोज़ा कैसे रखेगा? सबसे पहले तो जैसा कि कुरान पाक में फरमाया गया है कि ए ईमान वालो, तुम पे रोज़ा फ़र्ज़ किए गए जैसे तुमसे पहले उम्मतों पे फ़र्ज़ किए गए, ताकि तुम तक़वा हासिल कर सको। इसका मतलब ये है सबसे इम्पॉर्टेंट कि अल्लाह ताला हम सबको इसमें तक़वा हासिल करने की हिदायत फरमाए और साथ में हमारे रोज़े को कबूल करे। रोज़ा हमारा आपको पता है दीनी फरीज़ा है, अरकान इस्लाम में से एक है। तो तमाम लोग ये चाहते हैं कि रोज़ा रखें, चाहे वो पेशेंट हमारे डायबिटिक हों या नॉर्मल हों, जिस तरह भी। लेकिन डायबिटिक पेशेंट की भी ख्वाहिश होती है कि रोज़ा रखें। इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है इम्पॉर्टेंट वो ये है कि आप लोगों ने रोज़ा रखने से पहले कुछ आप लोग बुनियादी टेस्ट करवा लें, ताकि आपको ये पता चल जाए कि आपकी बॉडी में कि बॉडी का स्टेटस क्या है और आप रोज़ा रखने के सिचुएशन में है या नहीं है। अच्छा, ये जो रोज़े की गाइडलाइंस है ना, ये जो मैं आज आज आपसे शेयर करूँगा एक शॉर्ट वे में, ये रोज़े की गाइडलाइन ये पाकिस्तान की बनाई हुई नहीं है, बल्कि ये इंटरनेशनली इसमें तमाम उलमा इकराम, चाहे वो यूई के हों, चाहे वो सऊदीया के हों, चाहे वो मिस्र इजिप्ट के हों, चाहे कहीं के भी हों, ये तुर्की के हों, पाकिस्तान के हों, ये सब मिलके प्लस डॉक्टर्स जो मॉलेज हैं, जो डायबिटोलॉजिस्ट हैं, जो एंडोक्राइनोलॉजिस्ट हैं, वो सब मिलके जो है ना उसमें ये लोग जो हैं मिलके ये गाइडलाइंस बनी है। इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है एक बहुत ये इम्पॉर्टेंट है कि आपने जैसे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि आपने रजब के महीने से रमज़ान की तैयारी करनी है। अब रजब अगर देखें तो रजब है, शाबान है, रमज़ान है, 3 महीने पहले इसका मतलब है आपको तैयारी शुरू करनी है। तो अगर आज की सदी में मैं ये रूल अप्लाई कराऊं आपको, तो आपको महसूस होगा कि ये शायद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आज की सदी के लिए स्पेशली फरमाया, क्योंकि इस सदी में डायबिटीज़ के पेशेंट की प्रेवलेंस बहुत बढ़ रही है। तो अगर आपका HbA1c कुछ ख़राब आ रहा है और वो टारगेट्स में नहीं है, आप सबको पता है HbA1c 6 और 6.5 के बीच में, या अगर थोड़ा लूज़ कर दूं तो 7 से ऊपर नहीं जाना चाहिए। तो आपने लाजमी तौर पे अपना HbA1c 7 पे चेक कराना है। इसका मतलब क्या हुआ? अगर वो तमाम डायबिटिक पेशेंट जिनका HbA1c 7 है वो आराम से रोज़ा रख सकते हैं। जिनका HbA1c 7 से 9 के दरमियान है वो रख सकते हैं, लेकिन उसकी खास हिदायत लेनी पड़ेगी। लेकिन जिनका HbA1c 9 से ऊपर है वो उनको ज़रा सा लाजमी अपने आप को पहले ही चेक करवा लें और 1 महीना, 2 महीने और 3 महीने पहले अपनी HbA1c को टारगेट पे ले लें। उसके बाद फिर आप रोज़े की तरफ जाएं। देखिए, पेशेंट हमारे पास आता है, वो ये कहता है कि डॉक्टर साहब ये जो है मैंने रोज़ा रखना है, 400-500 शुगर चल रही है और मुझे रोज़ा रखना है, ये दीनी फरीज़ा है और आपने ये रोज़ा हर हालत में, ये जो लोग कहते हैं, रखना है। आप रोज़ा रख लें, ज़ाहिर बात है अल्लाह ताला की मदद शामिल होती है, अल्लाह ताला की इसमें रहमत शामिल होती है, लोग रख भी लेते हैं, लेकिन बाद सूरतों में बाद दफ़ा ख़तरनाक हो जाता है। तो इसमें आपने सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ का ये ख्याल रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, कि HbA1c आपका 7 हो। ये डार गाइडलाइंस जो भी मैं बोल रहा था, तमाम उलमा इकराम ने और तमाम दुनिया के मौलिज सब ने इसको डिस्कस करके बनाया है। डार, DAR, डार का मतलब है डायबिटीज़ एंड रमज़ान। ये गाइडलाइंस है। जिनका HbA1c 7 है वो आराम से रोज़ा रख सकते हैं, जिनका 7 से 9 है उनको थोड़ा सा अपने आप को एडजस्ट करना पड़ेगा, और जो 9 से ऊपर हैं वो बगैर मौलिज की हिदायत के बगैर और बगैर मौलिज के परमिशन के बगैर रोज़ा ना रखें, उनको बहुत एहतियात करनी पड़ेगी। अभी भी
ابھی بھی ٹائم ہے، کیونکہ رمضان 10 مارچ سے 1 مہینے کا ٹائم بیچ میں ہمارے پاس ہے. تو میں تمام پیشنٹ سے، تمام سننے والوں سے، تمام وہ میرے پیشنٹ ہوں نہیں ہوں، کہیں بھی دیکھ رہے ہوں اس ویڈیو کو کر رہے ہوں، تو لازمی اپنے مالج کے پاس جائیں. اپنا ایک HbA1c کرا لیجئے، ایک اپنا کڈنی کا ٹیسٹ کریٹینن کروا لیجئے، ایک اپنا لپڈ پروفائل چکنائی کا ٹیسٹ لے لیجئے، اور ایک اپنا سمپل CBC بلڈ ٹیسٹ لے لیجئے. یہ 4-5 ٹیسٹ بنیادی لے کے آپ اپنے مالج کے پاس جا کے ڈسکس کر لیجئے. تو یاد رکھیے ڈار گائیڈ لائنس یہ کہتی ہے 7 جن کا HbA1c ہے وہ بالکل پرفیکٹلی روزہ رکھیں، جن کا 7 سے 9 ہے ان کو تھوڑی سی احتیاط کرنی پڑے گی، اور جن کا جو ہے وہ 9 سے اوپر ہے ان کے لیے تھوڑا سا ایڈجسٹمنٹ کرنی پڑے گی، بغیر مالج کے مشورے کے بغیر نہ رکھیں. نمبر 1، یہ جو آج میں ویڈیو بنا رہا ہوں اور جو آپ کو سکھانے کی کوشش کر رہا ہوں، اس کی بیسک ریزن یہی ہے کہ جو ہے وہ آپ کو گائیڈ لائن بیسک پتہ چل جائے. اتنی دیر میں آپ ٹیسٹ کروا لیں، اور ٹیسٹ کروا کے مجھے یا کسی بھی ڈائبٹولوجسٹ کو جو آپ کا ڈاکٹر ہے اس کو دکھا لیں، تاکہ ہم اگر کوئی چیز گڑبڑ ہے تو ہم 1 مہینے کا ٹائم ہے، ہم اس کو ایڈجسٹ کر کے آپ کو بتا دیں. اب آ جائیے موسٹ امپورٹنٹ، یہ HbA1c کا ٹارگیٹ میں نے بتا دیا، اور ڈارک گائیڈ لائنس ریڈ لائٹ، یلو لائٹ اور گرین لائٹ. گرین لائٹ کا مطلب ہے 7 HbA1c تک، یلو لائٹ کا مطلب ہے 9 HbA1c تک، اور ریڈ لائٹ کا مطلب ہے 9 سے اوپر. تو یہ ذرا سا دماغ میں رکھیے، سیکھنے کی کوشش کریں گے تو ڈائبٹیز بہت اچھی طرح سے آپ ہینڈل کر سکتے ہیں. میرا ایک جملہ آپ نے ہمیشہ سنا ہے آپ لوگوں نے کہ 2 ہی راستے ہیں، یا تو پیشنٹ خدا نہ کرے پیچیدگی میں جاتا ہے، یا پیشنٹ وسیم اکرم بن جاتا ہے. تو چوائس از یور، یہ آپ نے کرنا ہے. دوسری بات امپورٹنٹ، پیشنٹ ہم سے یہ پوچھتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب میں عموماً 1 ہفتہ پہلے رمضان سے یا 2-3 دن پہلے رمضان سے بہت زبردست کلینک پہ رش ہوتا ہے اور OPD میں رش ہوتا ہے، ڈاکٹر صاحب میری دوا کیسی کھانی، کیا کرنی ہے. یہ آپ نے بالکل لاسٹ میں نہیں کرانا ہے، آپ نے فوراً کل پرسوں ترسوں میں ٹیسٹ کروانا ہے. یاد رکھیے HbA1c، یوریا کریٹینن، لپڈ پروفائل، CBC، اور ایک اپنا یورین چیک کر لیجیے، یورین DR. یہ لے کے آپ نے لازمی طور پہ پہلے ہی اس مہینے میں ہی کرا لینا ہے، آخر میں نہیں اس کو کرنا ہے. آخر میں ہو تو جائے گا مینج، لیکن اگر کوئی پرابلم ہوگی تو آپ کی صحت کو نقصان ہو سکتا ہے. اب آ جائیے، میں نے آپ کو HbA1c بتا دیا کیا ٹارگیٹ ہونا چاہیے، اور ٹیسٹ بھی بتا دیے. اب آ جائیے کہ ڈاکٹر صاحب ہم کیا روزے میں کیا کھائیں، کیا کریں، کیسے کریں. دیکھیے اس میں سب سے 3-4 چیزیں بڑی امپورٹنٹ بتا دیتا ہوں. کچھ افطار پہ شروع کرتے ہیں ڈائبٹک پیشنٹ کے لیے. اچھا، یہ جو چیزیں میں بتا رہا ہوں یہ ایک جنرل چیزیں ہیں، اس میں بہت ساری چیزیں، اگر آپ کو کچھ اور خاص پیچیدگی ہے تو وہ آپ کا مالج اس کو ایڈجسٹ کرے گا، وہ پیشنٹ جو پیشنٹ ویریشن ہے. لیکن اس میں 2-4 چیزیں بڑی امپورٹنٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں. نمبر 1، ایک سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ افطار شروع کریں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق 1 کھجور سے شروع کریں. اچھا، دوسری بات آتی ہے ڈاکٹر صاحب ہم شربت پئیں. دیکھیے ڈائبٹک پیشنٹ کا جو شربت ہے وہ صرف اور صرف پانی ہے یا نمکین لسی معاف کیجیے گا، نمکین لسی ملائی کے بغیر، یا آپ لیمبو پانی بنا سکتے ہیں جسے آپ شکن بین کہتے ہیں، لیمبو پانی، ٹھیک ہے نا. تو اس کو آپ تھوڑا سا نمک کے ساتھ ڈال کے وہ آپ ایڈجسٹ کر سکتے ہیں. تو شربت ہو گیا، 1 کھجور سے سٹارٹ کیا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی پوری ہوئی، اور آپ نے 1 لسی نمکین لی اور یا شکن بین لیا. یہ تو ہو گیا شربت اور کھجور، یہ چیز تو ہم نے آپ کی ایڈجسٹ کروا دی. اب آ جائیے کہ ڈاکٹر صاحب آگے کیا کریں. تو بیسٹ آپشن ہے چھولا چاٹ لے لیں. بہترین چھولے از اے ویری گڈ ڈائٹ فار دا ڈائبٹک پیشنٹ. چھولے لے لیں، دہی بڑے لے لیں، کوئی ایک دنوں میں سے کوئی ایک چیز لے لیں. پلس آپ نے اگر سموسا یا پکوڑے کھانے ہیں تو آپ نے اس کو کوشش کرنا ہے کہ بازار والی چیزیں کوئی استعمال نہیں کریں گی. سموسا یا پکوڑے کھانے ہیں تو گھر میں آپ اس کو کم سے کم آئل میں سیک لیں، فرائی نہ کریں، سیک لیں. اور ساتھ میں کوشش کریں کہ 2 یا 3 پکوڑوں سے زیادہ نہیں ہو. گھر کا بنا ہوا اگر سموسا ہے تو اس کو مائکرو ویو میں بیک کر لیں، اس کو بیکری کی طرح جو ہے وہ سیک لیں، فرائی آئٹم سے اوائڈ کریں. تو سموسے یا پکوڑے، چھولے یا دہی بڑے، 1 کھجور اور چکن بین جو شربت ہے یا نمکین لسی، یہ جنرلی. اچھا، فروٹ چاٹ. اب آ جاتی فروٹ کی بات. تو فروٹ چاٹ نہ بنائیں. فروٹ چاٹ میں ہم لوگ کیلا بھی ڈال لیتے ہیں، سیب بھی ڈالتے ہیں اور انگور بھی ڈالتے ہیں، یہ چیزیں تو اس سے آپ کی شوگر بڑھے گی. اس میں بہتر یہ ہے کہ آپ کوئی ایک فروٹ لے لیں، سیب لے لیں، خربوزہ ہے تو خربوزہ لے لیں، 2 خوبانی ہے 2 سے 3 خوبانی لے لیں، آلو بخارا لے لیں. تو پھل میں اس طرح لیں.
اور فروٹ چاٹ ہی کھانے کا اگر دل چاہے تو اس میں نہ چینی نہ کچھ، کیلا آپ اوائڈ کریں گے، جیسے ہم سمجھاتے ہیں کہ ڈائبٹک پیشنٹ کیلا نہیں لے گا، نمبر ون۔ نمبر ٹو، ڈائبٹک پیشنٹ جو ہے انگور نہیں لے گا، چیکو نہیں لے گا، آم نہیں لے گا، یہ چار پھل جو ہیں ہم روکتے ہیں کہ ڈائبٹک پیشنٹ نہیں لے گا۔ اس کے علاوہ فروٹ چاٹ بنانا چاہے، اچھا فروٹ چاٹ کی کوانٹٹی ایک چھوٹے میٹھے پیالے کی طرح ہو، تو افطار کیا ہوا؟ ایک کھجور، نمکین لسی یا شکنجبین دو، پلس چھولا یا دہی بڑے، پکوڑے یا سموسے گھر کے بنے ہوئے سکے ہوئے، فرائی نہیں کریں، سیک لیں، مائکرو ویو کر لیں، یا دو تین قطرے آئل یا فرائی پین میں ڈال کے اس کو سیک لیں، ٹھیک ہے۔ اور فروٹ چاٹ، فروٹ چاٹ میں یاد رکھیے گا کہ ایک یا دو پھل سے زیادہ اس میں نہیں ہو، اور چھوٹے ایک پیالہ جیسے میٹھے کا ہوتا ہے وہ آپ نے استعمال کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ کا، یہ نارملی ہم لوگ یہی کھاتے ہیں، بیکری کی طرف نہیں دیکھنا ہے، بیکری کی طرف نہیں دیکھنا ہے آپ نے، اور ساتھ میں بیکری کی طرف نہیں دیکھنا ہے، اور ساتھ میں آپ نے مٹھائی کی دکان کی طرف نہیں دیکھنا ہے۔ ان دو چار چیزوں کا آپ نے ذرا سا خیال رکھنا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ جو ایک نارمل آدمی کھاتا ہے وہی کھاتے ہیں۔ ہم ڈائبٹک پیشنٹ سے ایک لفظ بولتے ہیں کہ آپ نے جو ہے نا متوازن غذا کھانی ہے، آپ نے گڑبڑ پرہیز کا مسئلہ نہیں ہے، ڈائٹ آپ کی متوازن ہونی چاہیے۔ تو یہ ہو گیا آپ کا افطار۔ اب آ جائیے رات کھانے کے اوپر۔ اچھا بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب ہم نے جو ہے وہ افطار کر لیا، اب ہم سحری کریں گے۔ ڈائبٹک پیشنٹ نا اتنا بڑا گیپ نہیں کر سکتا، تو آپ نے لازمی طور پہ ڈائبٹک پیشنٹ نے، آپ سب نے رات کو تراوی کے بعد آپ 10-11 بجے کچھ چھوٹا سا کچھ لے لیں، جیسے ایک چکن ٹکا لے لیا سیلڈ کے ساتھ ملا کر، یا کوشش کریں کہ ایک روٹی لینا چاہیں تو روٹی لے لیں ایک، یا آدھی روٹی چکن ٹکی کے ساتھ لے لیں، یا پھر کوئی سالن رات کا ہو تو اس کے ساتھ لے لیں۔ کھانے میں گیپ نہیں کر سکتے۔ روزہ ہمارا موسٹ پرابلی جو ٹائمنگ آج کل چل رہی ہے اس کے مطابق روزہ میرا خیال 7 سوا 7 تک کا ٹائم چلا جائے گا، اور روزہ جو ہمارا موسٹ پرابلی جو بند ہوگا وہ 5:30 اور 6 کے درمیان روزہ بند ہوگا۔ تو ڈائبٹک پیشنٹ بہت لمبا عرصے، اگر میں روزے کو اگر 5:30 سے اور پھر 6:30 اور 7 کا ٹائم لگاؤں تو 12-13-14 گھنٹے کا روزہ بن رہا ہے، تو ڈائبٹک پیشنٹ اتنی دیر بھوکا نہیں رہ سکتا۔ تو آپ نے رات کھانا لیں، تھوڑا ہی لے لیں، چکن ٹکا کھا لیں، چھولے بچے میں چھولے کھا لیں، یا کوئی روٹی آدھی روٹی کھا لیں، اس طرح کر کے رات کو تراوی کے بعد آپ یہ لیں۔ اس کے بعد آ جائیے، آپ نے کرنا ہے سحری۔ سحری میں ایک لفظ یاد رکھیے گا کہ آپ نے قطعی طور پہ کھجلا اور پھینی یہ مت لیجیے گا، ٹھیک ہے۔ ایک لفظ میں یہاں پہ اپنے پیشنٹ سے بولتا ہوں کہ رمضان المبارک ہمارے فاسٹنگ ہے، یہ فاسٹنگ ہے، یہ ہمارا روزہ ہے، ہمارے نفس کے لحاظ سے بھی، اور ہماری جسم کا ایک طرح کی زکوٰۃ اور صدقہ بھی جاتا ہے۔ تو باڈی میں جو ایکسس چربی بنی ہوتی ہے وہ ہمارے اس طرح ڈائٹ پیٹرن سے بہتر ہو جاتی ہے، اور چربی ضائع ہو جاتی ہے، کافی حد تک کم ہو جاتی ہے۔ تو آپ نے کرنا یہ ہے اس میں کہ سحری میں آپ نے پانی کی مقدار اچھی پئیں، بلکہ افطار سے ہی پانی پینا شروع کریں۔ تمام ڈائبٹک پیشنٹ کو لازم ہے کہ ایز پر گائیڈ لائن کہ 10 سے 12 گلاس پانی ضرور پینا ہے، ٹھیک ہے۔ اور سحری میں پانی پئیں کثرت سے، اور ساتھ میں سحری میں ایک روٹی لیں جیسے آپ لیتے ہیں، پلس آپ نے رات کا سالن لے لیں، کچھ بھی لے لیں، ایک انڈا فرائی کر کے لے لیں یا انڈا بوائل لے لیں۔ دہی کا استعمال آپ سحری میں ضرور کریں، دہی سے پیاس پہ کافی حد تک شدت کم ہو جاتی ہے، ملائی اور چکنائی اور چینی کے بغیر۔ اور چائے کا استعمال، اگر آپ چائے، بہتر ہے کہ رات کو یا افطار پہ پی لیں تو بہتر ہے، کیونکہ سحری میں اگر آپ چائے پئیں گے تو چائے میں اور کافی میں ایک صلاحیت ہوتی ہے کہ وہ بار بار پیشاب کراتی ہے، اس میں کیفین شامل ہوتا ہے۔ تو بہتر یہ کہ سحری میں آپ جو ہیں وہ کوشش کریں کہ چائے نہ پئیں، دہی لے لیں تو بہتر رہے گا۔ دہی لیا، ایک روٹی لیا، یا چاول لینا ہے چاول لیں، لیکن یاد رہے بریانی پلاؤ الاؤ نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ روٹی لے لیں، آپ نے کھجلا پھینی نہیں لینا ہے، آپ نے رات کا سالن یا ایک فرائی انڈا لے لیں، ساتھ میں آپ نے جو ہے وہ دہی استعمال کر لینا ہے، ٹھیک ہے۔ پانی کثرت سے پینا ہے، تو باہر کے آئٹمس کو اوائڈ کرنا ہے۔ تو سحری ایک نارمل یہی ہم کرتے ہیں، پانی کثرت سے پیجیے گا۔ تو افطار پہ بھی نارمل کھانا، ہم نے جو نارمل آدمی کھاتا ہے متوازن غذا وہی آپ کھائیں گے۔ پھر تراوی کے بعد 10-11 بجے چھوٹا سا کچھ لے لیں گے، چکن ٹکا یا کچھ بھی۔ اس کے بعد
आपने सहरी में 1 से 1.5 रोटी, ठीक है, प्लस फ्राई आपने एग ले लें या सालन ले लें, और साथ में दही का इस्तेमाल कर लें। सहरी में चाय का अवॉइड करें, और खाना चाहें तो अगर आपको भूख का एहसास है तो आप एक फल ले लें, लेकिन फल में याद रखिएगा 5 फल जो हम बताते हैं वो जो नहीं डायबिटिक पेशेंट के, वो नहीं लेना आपने। अब आइए 2-4 चीज़ों और इंपॉर्टेंट सीखने के लिए। अवतार भी मैंने आपको बताया है, आपको रात खाना भी बताया है, आपको सहरी भी समझा दी है, खजला पीनी मत लीजिएगा, याद रखिए। अब आइए मोस्ट इंपॉर्टेंट, डॉक्टर साहब मेरा रोजे की में दौरान मेरी रीडिंग्स शुगर कितनी होनी चाहिए? तो देखिए याद रखिए कि आपने सहरी में करा, आपने सहरी की, उसके बाद जब आप ऑफिस जा रहे हो या स्कूल कॉलेज या जो भी आपकी मसरूफियात है, उस लिहाज से जब आप सुबह उठेंगे तो आपका लेवल जो है सुबह 8-9 बजे तक 140 से ऊपर होना चाहिए। 140 हो, 160 हो, 180 तक भी चलेगा, 200 से ऊपर कतई नहीं चाहिए, और सुबह 7-8 बजे के करीब 140 से नीचे नहीं जाना है, क्योंकि 140, 160, 180 के लिहाज से आपने भूखा रखते हुए पूरा सहरी तक जाना है। यानी कि सुबह आपने सहरी की 6 बजे, 5:30 और 6 के दरमियान, फिर आपने चेक किया उसको, आपने चेक किया ऑफिस जाते हुए, चेक किया आपने 8 बजे 9 बजे सुबह चेक कर लिया, भाई शुगर डॉक्टर साहब मेरी 180, 160, 140 है, ओके फाइन, अब आप रोजा आराम से पूरा दिन भर रख सकते हैं। लेकिन अल्लाह ना करे सहरी की डॉक्टर साहब और सुबह सुबह ही शुगर आ गई 90 या 100, तो ये इस बात की अलामत है कि इस रीडिंग के साथ आप पूरा दिन गुजार नहीं सकेंगे, तो उस दिन रोजा आपको कज़ा करना पड़ेगा। रोजा कज़ा करेंगे और डॉक्टर से डिस्कस करेंगे, क्योंकि आपने सहरी में जो ग़िज़ा खाई है शायद वो कम है, या सहरी में जो दवा ली है वो ज़्यादा है। तो आपका मौलिज और आप बैठ के डिस्कस करेंगे इस चीज़ को कि क्या मेरी दवा सहरी में कम होनी चाहिए या मेरी ग़िज़ा में कमी हुई है। तो 2-3 दिन शुरू में जब आप देखेंगे ना तो मामला आपको समझ में आ जाएगा और आपको बातें क्लियर हो जाएंगी, और उसके बाद जो है ना ये आप समझ जाएंगे मेरा 8 बजे क्या लेवल है। एक 8 बजे चेक कर लीजिए, 8-9-10 बजे के करीब, उस वक्त मैंने लेवल बताया 140 से 180 के दरमियान। फिर दोपहर को 3-4 बजे कर लें, उस वक्त लेवल 100 से 120 के दरमियान, और फिर अफ्तार से पहले 80 से 100 के दरमियान। ये टारगेट दिमाग में रखें। रोजा कज़ा कब करना ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अल्लाह ना करे किसी टाइम भी आपको मुश्किल आ रही हो और आपने कुछ थकन बहुत महसूस हो, ठंडे पसीने आ रहे हो, वीकनेस लग रही हो, और रोजे की अगर आपको लगे कि रोजे में मेरी शुगर डाउन हो रही है, तो अगर रोजा जो है वो आपका रीडिंग्स आपकी 60 से नीचे जा रही हो या 70 से नीचे जा रही हो, तो आपने थोड़ा सा एक काम ये करना है कि उस दिन का रोजा कज़ा करना है लाजमी। उसमें यह मत बोलिएगा कि डॉक्टर साहब मैंने रख लिया, बस अब मैं जन्नत में जा रहा हूं और बस मैं चला जाऊं जन्नत में, सीधा चला जाऊंगा। देखिए जन्नत का जो मामला है वो अल्लाह ताला का मामला है, वो हमारी नीयत उस पर डिपेंड करता है। लेकिन अल्लाह ताला ने हमेशा ये कुरान में बार बार फरमाया कि मैं तुम्हारे साथ नरमी चाहता हूं। तो कभी फिजिकली कुछ प्रॉब्लम लग रही हो तो रोज़ा क़ज़ा कीजिए, क्योंकि कुरान में इरशाद है इस बारे में कि अगर तुम तकलीफ में हो या बीमारी में तो गिनती बाद में पूरी करें। नंबर 2, अगर आप सफर में हैं तो गिनती बाद में पूरी करें। इसलिए मालिक हम सब पे रहम चाहता है और वो बड़ा मेहरबान और रहीम है। तो अगर आपको कोई मसला लगे तो इस डर खौफ से नहीं कि रोजा कुछ क्या करना है, को मेरा कोई गुनाह हो जाएगा, नहीं। हाँ, अगर आपकी नीयत में अगर कोई मसला आया तो वो फिर बाद में चीजें प्रॉब्लम होती हैं। लेकिन एक्चुअली मसला ये है कि कहीं पे भी आपका लेवल अगर 70 से नीचे जा रहा है और 60 से नीचे जा रहा है तो रोजा कज़ा करना है, और फिर मालिक से आके डिस्कस करना है डाइट के बारे में भी और दवा के बारे में भी। तो ये आपके टारगेट्स लेवल्स हैं। सुबह जब उठें 8-9 बजे तो लेवल होना चाहिए 140, 150, 160, 180 तक ओके है। इसी लेवल से आप पूरा दिन अफ्तार तक आएंगे। दोपहर को लेवल होना चाहिए 3-4 बजे के करीब 100, 120, 110 ये लेवल है। अफ्तार के पास वही फास्टिंग लेवल होना चाहिए 80 से लेके 100 के दरमियान। लेवल कभी भी 70 से नीचे जा रहा हो, 60 से नीचे आ रहा हो, अलामतें आ रही हो, कमजोरी, नकात, वीकनेस लग रही हो, तो फौरन आपने जो है रोजा कज़ा करना है और अपने मौलिद से डिस्कस करना है। ये जो टारगेट्स है नहीं, तो अभी मैं वीडियो रिकॉर्ड कर दूंगा, आपके पास मौजूद होगी,
आप इसको 2-3 दफा सुनेंगे, टारगेट समझेंगे, आपके मामले आपको खुद ब खुद सब कुछ समझ में आना शुरू हो जाएगा। थोड़ा सा सीख लीजिएगा, ठीक है ना। अब आ जाइए मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये मैंने बताया रोजा कब कजा करना है, अफ्तार भी मैंने आपको बताया, सेरी भी मैंने आपको बताई, रात खाना भी बताया। अब आ जाइए एक्सरसाइज के ऊपर। वो पेशेंट हमारे जो तरावी पढ़ रहे हैं उनको एक्सरसाइज की जरूरत नहीं है, लेकिन जो अगर तरावी नहीं पढ़ रहे हैं तो फिर वो अपनी जो नॉर्मल एक्सरसाइज है, वॉक है, उसको जारी रखेंगे, क्योंकि तरावी एक खुद एक्सरसाइज है। तो ये आपने जो है ना वो एडजस्टमेंट खुद करनी है कि आपने एक्सरसाइज करनी है नहीं करनी है। तो ये जनरल चीजें हैं। अब आ जाइए मोस्ट इंपॉर्टेंट, हर पेशेंट आके हमसे कहता है कि डॉक्टर साहब दवा का बता दीजिए। अच्छा, दवा हर पेशेंट की ना अलग अलग दवाएं, एक पेशेंट एक गोली खा रहा है, एक पेशेंट 10 गोलियां खा रहा है, फिर इंसुलिन भी लगा रहा है, तो हर पेशेंट की अलग अलग दवाएं। मेरी आपसे रिक्वेस्ट ये है कि आप लोग इस एक महीने में दवा आके एडजस्ट करवा लीजिए और टेस्ट लेकर आइएगा। टेस्ट कौन सा बता दिया आपको मैंने, HbA1c लेकर आइए, क्रिएटिनिन लेकर आइए, गुर्दे का टेस्ट, यूरिया क्रिएटिनिन, लिपिड प्रोफाइल लाइए, यूरिन डीआर लेकर आइए। तो ये 4-5 टेस्ट लेकर आ जाइए और अपना लास्ट प्रिस्क्रिप्शन ले आइए, तो हम फिर आपकी एडजस्टमेंट कर देंगे, ठीक है। अच्छा, अब दूसरी बात ये कि दवा क्या करनी है। देखिए, दवा हर पेशेंट की अलग होगी, लेकिन एक जनरल रूल होता है, और ये देखिए इसको आप अपने पर अप्लाई मत कीजिएगा जब तक मुझसे डिस्कस नहीं कर लें, या फिर आपने कोई जो भी मॉलेज देख रहा है उससे डिस्कस नहीं कर लें, तो ये दवा ऐसे आप एडजस्ट नहीं करेंगे खुद से। नॉर्मल तौर पे, अमूमन तौर पे हम जो सुबह वाली दवा है उसको अफ्तार पे ले आते हैं, और अफ्तार वाली दवा आधी करके हम सहरी पे ले जाते हैं। लेकिन याद रखिएगा, इसको मैंने बोला तो जरूर है, लेकिन आपने इस तरह करना नहीं है जब तक आपका मॉलेज आपको ओके नहीं कर दे कि आपने ऐसा करना है। इसमें बहुत सारी दवाएं हमारी होती हैं रमजान में जो हम बंद कर देते हैं कि ये दवा आपको नहीं लेनी है, और ये दवा आपको कंटिन्यू रखनी है, ये दवा आधी लेनी है। तो मेरी रिक्वेस्ट सिर्फ इतनी सी है कि आप सब ने जो है लाजमी तौर पे एक महीने के अंदर आप आइए, अपना टेस्ट लेते हुए आइए। HbA1c हमारे पास मौजूद है, HbA1c हम खुद कर लेंगे अपने मेडिकल सेंटर में, बाकी आप टेस्ट कराते हुए आइए। और अगर आप चाहते हैं HbA1c बाहर से कराएं तो आप बाहर से कराते हुए ले आइएगा, वो कोई इशू नहीं है। घर पे 3 दिन की शुगर नोट करके, और रमजान से 1 दिन 2 दिन पहले नहीं, अभी जल्द आइएगा, कल परसों तरसों 2-4 दिन के अंदर ही, ताकि अगर कोई गड़बड़ हो रही है तो उसको मैं एडजस्ट कर सकूं या आपका मॉलेज एडजस्ट कर सके। याद रखिए, रोजा हमारा दीनी फरीजा है, और हम सब पे इस दिल से हम चाहते हैं कि इस इबादत को हम कंप्लीट करें, और इस पे हम तकवा हासिल करें और अल्लाह के फरमान पे अमल करें, लेकिन सेहत के बुनियादी असूलों के साथ। HbA1c याद रखिए, 7 ग्रीन लाइट रोजा रख लें, 7 से 9 मौलिद से मशवरा करें, 9 गड़बड़ शुरू हो गई है, अब मौलिद ही मसला आएगा कि आप रोजा रख सकती हैं या रख सकते हैं या नहीं रख सकते। ये टारगेट्स हैं। सुबह उठें तो 180, 140, 160, 100 इस तरह की रीडिंग होनी चाहिए 8-9 बजे। दोपहर को रीडिंग 100, 110, 120, 130। अफ्तार से पहले रीडिंग 100, 80, 90 इस तरह की। हाँ, एक चीज और मैं वजाहत कर दूं, अमूमन जब आपका दिन का 12, 13, 14 घंटे गुजर जाते हैं तो असर और मगरिब के दरमियान ज्यादा चांस होता है कि शुगर लेवल डाउन हो रहा हो। तो अगर उस दौरान शुगर लेवल डाउन हो रहा है, कोई अलामत है और आपने शुगर चेक की है, तो इसमें आपका लेवल आ रहा है 80 या 90, दैट मीन्स कि शुगर डाउन हो रहा है, असर का टाइम हुआ है, तकरीबन 6 बज रहा है, अभी रोजा खुलने में सवा घंटा 1 घंटा बाकी है, तो फिर आप लेट जाएं। आप लेट जाएं, आप एक्टिविटी बंद करें, चलना फिरना कम बिल्कुल बंद करें, आप लेट जाएं, क्योंकि जब आप लेटे रहेंगे तो शुगर का इस्तेमाल कम हो जाएगा, ग्लूकोज आस्ते आस्ते नीचे जाएगा। लेकिन हर आधे घंटे बाद या 15 मिनट बाद आपने शुगर को रिकन्फर्म करना है, और 60 से नीचे जा रही है तो चाहे 5 मिनट रहे, चाहे 10 मिनट रहे, चाहे 1 घंटा रहे, आपने रोजा कजा करना है। ये नहीं कहना है कि अल्लाह मियां मैं जन्नत में जा रहा हूं। जन्नत में जाने का मामला अलग है और रोजा सही से रखना एक अलग मामला है, तो याद रखिए। अच्छा, इसमें एक चीज और वजाहत कर दूं, हमारे बहुत से पेशेंट कहते हैं डॉक्टर साहब शुगर चेक करने से रमजान में रोजा जो है वो टूट जाता है। कतई तौर पे आप जिस मसलक से आपका ताल्लुक है, आप अपने उलमा इकराम से पूछें,
روزہ قطعی طور پہ نہیں مکروہ ہوتا، نہ ٹوٹتا ہے اگر آپ شوگر چیک کرتے ہیں۔ جب خون کا ذائقہ آپ کے زبان پہ ٹچ ہو جاتا ہے، مطلب بلڈ کا ٹیسٹ آپ کی زبان پہ لگے گا، تو وہ پھر روزہ جو ہے وہ ٹوٹے گا۔ ادروائز آپ 10 دفعہ چیک کریں، آپ 5 دفعہ چیک کریں، آپ کے روزے کا کو کوئی بھی نہ مکروہ ہوگا نہ روزہ ٹوٹے گا۔ یہ تمام مسلک کے عالم دین اس بات پر متفق ہیں، اور یہ سب چیزیں ڈاکٹر عامر نہیں کہہ رہے، یہ میں نے آپ کو بتایا تھا ڈارک گائیڈ لائنز، تو یہ ڈارک گائیڈ لائنز کے تھرو ساری چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں۔ ٹارگٹس بتا دیے، HB1C بتا دیا، گرین لائن بتائی، گرین لائٹ بتائی، پھر آپ کو یلو لائٹ بتائی، پھر آپ کو ریڈ لائٹ بتائی، کیا افطار میں لینا ہے، کیا آپ کو سحری میں لینا ہے، کیا کرنا ہے، یہ سب چیزیں میں نے آپ کو سمجھا دی ہیں۔ اب آپ کی ذمہ داری شروع ہوتی ہے کہ اس ایک مہینے میں شروع میں ہی آپ نے، آج 11 تاریخ ہے، موسٹ پرابلی رمضان بھی 11 یا 10 مارچ کو ہے، ایک مہینے کا ٹائم ہے، آپ نے لازمی طور پہ اس کو ہر حالت میں آپ نے اس کو فالو کرنا ہے، اور میرے پاس آ کے یا اپنے مالج کے پاس آ کے آپ نے لازمی طور پہ ہر حالت میں اپنا HB1C لپڈ پروفائل، اپنا کریٹینن، اپنا یورین DR اور CBC کراتے ہوئے آئیں گے، تاکہ اگر کوئی بھی گڑبڑ ہے تو رمضان سے پہلے میں آپ کو ایڈجسٹ کر دوں۔ اور یاد رکھیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کہ رمضان کی تیاری رجب کے مہینے سے کریں، یعنی کہ اب تو تھوڑا سا ٹائم کم ہو گیا ہے، لیکن آپ نے دماغ میں رکھنا ہے کہ اگلے سال اگر انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ہم لوگ سب زندہ ہیں تو رجب کے مہینے سے تیاری کریں گے۔ تو بہترین طریقے سے اس عبادت میں ہم سب، اللہ تعالی ہمیں اس میں کامیاب فرمائے، اور اللہ تعالی ہم سب کو اس کا بہترین ثواب دے، اور ہمیں سب سے امپورٹنٹ تقوی دے۔ تقوی از ویری امپورٹنٹ۔ اللہ تعالیٰ نے یہ جو بھوکا رہنے کا مقصد ہے، اللہ تعالیٰ کو ہمارے بھوکے رہنے سے کوئی سروکار نہیں ہے، اللہ تعالیٰ صرف ہمارا تقوی اور ہماری نیت دیکھنا چاہتا ہے۔ تو بہت ساری آپ کے لیے بھی دعا، آپ میرے لیے بھی دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بہترین عبادت اور نیک نیتی کے ساتھ روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور تاکہ ہم تقوی حاصل کر سکیں، کیونکہ اس عبادت کا مقصد ہی تقوی ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ بتاتا ہے کہ سب چیزیں موجود ہیں لیکن آپ کھا نہیں سکتے، آپ اس کو روکتے ہیں۔ جو حلال چیزیں اللہ تعالیٰ نے اس ڈیوریشن میں اس کو روک دیا ہے آپ کے لیے، میرے لیے، سب کے لیے، تو دیٹ مینز کہ اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے کہ بندے میں تقوی کتنا پروڈیوس ہو رہا ہے۔ تو یاد رکھیے اپنے ٹارگٹس کو، اپنے ٹیسٹ کو یاد رکھیے۔ ہوپ فلی آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس کو جس کو چاہیں شیئر کریں، اور آپ شیئر کریں گے مقصد کے لیے نہیں کوئی میرے پاس آئے، کیونکہ وہ کچھ سیکھ لے گا تو اس کا روزہ رکھنے کا جو بہترین وہ ہوگا، اس کا ثواب مجھے اور آپ کو بھی ملے گا۔ جزاک اللہ۔ اگر کوئی کوشچن ہو، کوئی مسئلہ ہو تو کمنٹ باکس میں ڈال لیجئے، اور انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ ضرور رابطے میں آئیں گے اور جلد سے جلد اپنی دوا سیٹ کرا لیں گے۔ بہت ساری دعاؤں کی درخواست۔ ڈاکٹر عامر کمال اب آپ سے اللہ حافظ کہتا ہے، ماہم میڈیکل اور ڈائبٹک سینٹر کے